अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से आप बिल्कुल खैरियत से होंगे इंशाल्लाह। आज हम पढ़ेंगे अपना लेसन नंबर 2 जो कि नात है, जिसके शायर हैं मोहम्मद शफ़ीउद्दीन नैयर। अच्छा, नात पढ़ाने से पहले मैं एक बहुत अहम बात आपको बताना चाहूँगी कि इससे पहले चूँकि हमने हम्द पढ़ी है और अब हम नात पढ़ने जा रहे हैं, लेकिन मैंने देखा है कि बच्चों को इन दोनों में फ़र्क ही पता नहीं कि हम्द किसे कहते हैं और नात किसे कहते हैं। आइए मैं आपको इसका फ़र्क समझाती हूँ। ये देखिए, ये सवाल बच्चों से दो तरह से पूछा जा सकता है। हम्द और नात में क्या फ़र्क है, या हम्द किसे कहते हैं और नात किसे कहते हैं, और इनका जवाब जो है वो सेम ही होगा। देखें, अगर हम अपने बच्चों को इस तरह से रहनुमाई दें कि हम्द वो नज़म होती है जिसमें अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान की जाए, उसे हम्द कहते हैं। इसी तरह से आप इस तरह से उनको रहनुमाई दें कि नात किसे कहते हैं, तो नात वो नज़म होती है जिसमें हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ बयान की जाए, उसे नात कहते हैं। अभी बच्चों को पेपर में सवाल जो है वो इस तरह से आ सकता है कि हम्द और नात में क्या फ़र्क है, तो बच्चे जो हैं वो परेशान हो जाएंगे, उन्हें समझ नहीं आएगी। तो आपने इसमें भी उन्हें बताना है कि जिस तरह मैंने आपको लिख के दिखाया है, पहले हम्द किसे कहते हैं, इसी तरह से हम्द की वो हम्द उन्वान लिखेंगे जब सवाल पूछा जाए कि हम्द किसे कहते हैं या हम्द और नात में क्या फ़र्क है, तो हम्द लिखा जाएगा और नीचे उसकी तारीफ़ लिखी जाएगी। उसके बाद नात का उन्वान लिखा जाएगा और उसके नीचे उसकी तारीफ़ लिखी जाएगी। तो ये समझाना बहुत ज़रूरी है। तो मुझे उम्मीद है कि मैंने बहुत अच्छी तरह से आपको इसके बारे में रहनुमाई दी है। तो चलते हैं आज के अपने लेसन की तरफ। ये आपके सामने सफ़ा नंबर 8 मौजूद है, जिस पर हमारा आज का टॉपिक है नात। सबसे पहले जिससे ये शुरू होता है, तलफ़्फ़ुज़ सीखें, आपके सामने लिखा हुआ है। बहुत ज़रूरी है कि जब आप बच्चों को पढ़ाएं, कोई भी टॉपिक, कोई भी लेसन जो है वो शुरू करवाएं, तो अगर वो सबक है तो आप उसके मुसन्निफ़ का नाम उन्हें फ़ौरन से बताएं कि इस मुसन्निफ़ ने ये सबक लिखा है। और जब आप उन्हें कोई नज़म पढ़ा रहे हों, तो जब आप उसका टॉपिक बताएं तो साथ ही उन्हें शायर का नाम भी बताएं कि आज हम नात पढ़ने जा रहे हैं, जिसके शायर हैं मोहम्मद शफ़ीउद्दीन नैयर। ये बहुत ज़रूरी है। तलफ़्फ़ुज़ सीखने के लिए जो उन्होंने मुश्किल अल्फाज आपके लिए मुंतखब किए हैं, सबसे पहले है रहमत, करिश्मा, कुदरत, उजियारा, मुज़दा, मुस्लिम, मंजूर। मैंने आपकी रहनुमाई के लिए उनके साथ उनके मानी भी लिख दिए हैं। जब तक आपको अल्फाज के मानी ना आते हों, आप तशरीह नहीं कर सकते। तो सबसे पहले ये ज़रूरी है कि आप अल्फाज के मानी को अच्छी तरह से याद करें। आपकी बुक पे भी कुछ अल्फाज मानी दिए हुए हैं, ये उनसे हट के हैं, तो मैंने इनके भी मानी आपको बताए हैं। जैसे रहमत मेहरबानी, करिश्मा अनोखी बात, कुदरत ताकत, उजियारा रोशन, मुज़दा खुशखबरी, मुस्लिम अतात गुज़ार यानी कि मुसलमान, मंजूर देखना। मुझे उम्मीद है कि आप अल्फाज मानी ज़रूर याद करेंगे। अब हम शुरू करते हैं। पहला बंद, जी ये आपके सामने है पहला बंद। तो मैं सबसे पहले पढ़ती हूँ पहला बंद आपके सामने। अल्लाह ने अपनी रहमत से एक चाँद अरब में चमकाया, क्या खूब करिश्मा कुदरत का दुनिया वालों को दिखलाया। इस चाँद का नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, कितना मीठा कैसा प्यारा, इस नाम से है दुनिया रोशन, इस नाम से है जग उजियारा। सबसे पहले इस बंद में हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आया है।
تو ہمیں جب بھی ہم یہ نام سنیں یا ہم یہ نام پڑھیں ہمیں درود پاک پڑھنا چاہیے. تو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سب پڑھیں گے جو سنیں گے اور جو اس کو پڑھیں گے. جی میں اس کی تشریح آپ کو بتاتی ہوں. اللہ نے اپنی رحمت سے ایک چاند عرب میں چمکایا. دیکھیں اس میں رحمت کا میں نے آپ کو معنی بتایا ہے مہربانی. یعنی شاعر اس بند میں کہتا ہے اللہ تعالیٰ نے ہم سب پر ایک اپنی مہربانی کی اور عرب جیسی سرزمین پر جہاں جہالت تھی وہاں پر ایک چاند روشن کیا جس کی روشنی سے سارا عرب جو ہے وہ چمک اٹھا. یعنی ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش ہوئی عرب کے شہر مکہ مکرمہ میں, اور وہ ایک چاند جیسے چاند کی روشنی پوری دنیا میں پھیل جاتی ہے. جب رات کی تاریکیوں میں چاند نکلتا ہے تو سارے اندھیرے کو وہ ختم کر دیتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی چاند کی طرح روشن ہوئے. کیا خوب کرشمہ قدرت کا دنیا والوں کو دکھلایا. تو کرشمہ قدرت اس کا بھی معنی ہم نے پڑھے ہیں اوپر. قدرت یعنی طاقت اور کرشمہ انوکھی بات کو کہتے ہیں. تو جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش سے ہر طرف ایک نور چمکا, تو یہ قدرت یعنی اللہ تعالیٰ کی طاقت کا ایک انوکھا اظہار تھا. یعنی اللہ تعالیٰ نے اپنی طاقت کا ایک انوکھا اظہار پوری دنیا کو دکھایا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسا چاند اس دنیا میں روشن کیا. اس چاند کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. کتنا میٹھا کیسا پیارا. یعنی عرب کی سرزمین پر چمکنے والے اس چاند کا نام محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے جو ہمارے آخری نبی ہیں. اور یہ نام جب ہم بولتے ہیں تو ہمیں بہت سکون ملتا ہے اور ہمارے دل کو یہ نام بہت پیارا ہے, اور ہماری زبان سے یہ میٹھا میٹھا نام جب نکلتا ہے تو سننے والوں کا بھی دل خوش ہو جاتا ہے. اس نام سے ہے دنیا روشن, اس نام سے ہے جگ اجیارا. دیکھیں اس مصرعے میں بھی اجیارا کا مطلب آپ کو میں نے بتایا ہے. اجیارا کہتے ہیں روشن کو, اور جگ پوری دنیا کو کہتے ہیں جہان. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس خوبصورت نام سے پوری دنیا جو ہے وہ روشن ہو گئی. یہ جہان جو جہالت کی تاریکیوں میں ڈوبا ہوا تھا وہ بھی روشن ہو گیا. تو بہت آسان ہے اس بند کی تشریح. اور ویسے بھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعریف کرتے ہوئے تو ہمیں صفحات کم پڑ جاتے ہیں. تو میں نے یہ آپ کے لیے ایک صفحہ تیار کیا ہے جس پر میں نے پہلے بند کی تشریح لکھی ہے. یہ آپ کے سامنے یہ اس طرح سے میں نے لکھ کے اس کو آپ کے سامنے پیش کیا ہے تاکہ آپ کو یہ یاد کرنے میں بھی آسانی ہو اور آپ اس کو اچھی طرح سے اپنے ہوم ورک میں بھی لکھ سکتے ہیں. تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, لائک کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا. اس طرح سے میری ہر آنے والی ویڈیو آپ کو موصول ہوگی. اور کمنٹ میں بھی بتائیے گا کہ اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں آتی یا آپ کوئی مجھے مشورہ دینا چاہتے ہیں اور بہتری کے لیے تو ضرور کیجیے گا. شکریہ. اللہ حافظ.